दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि सऊदी अरब और ईरान के वफूद के दौरों से गैर मुल्की सरमायाकारी में इजाफा होगा और मुल्की मईशत मुस्तहकम होगी। पाकिस्तान और ईरान ने तिजारत और इक़्तिसादी ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने और दहशत गर्दी के नासूर से निमटने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार करने पर इत्तेफाक किया है। सेनेट के चेयरमैन और अमरीकी सफ़ीर ने आज इस्लामाबाद में मुलाकात में पाक अमरीका बाहमी ताल्लुकात और अवामी सतह पर रवाबित के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया। पंजाब की वज़ीर आला ने सूबे के 5 बड़े शहरों में अपनी छत अपना घर मंसूबे की मंजूरी दे दी है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज आज 100 इंडेक्स में 700 से ज़ायद पॉइंट्स के इजाफे के बाद 72,000 पॉइंट्स की नफसियाती हद अबूर कर गया। अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइल की वहशियाना बमबारी से तबाह हाल गज़ा के हस्पतालों से मिलने वाली इज्तिमाई खबरों से मुतालिक शफ़ाफ़ और काबिल एतमाद तहक़ीक़ात का मुतालबा किया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि सऊदी अरब और ईरान के वफूद के दौरों से मुल्क में गैर मुल्की सरमायाकारी आएगी और हमारी मईशत भी मुस्तहकम होगी। उन्होंने ये बात आज कराची में एक ख़ुसूसी इजलास से खिताब करते हुए कही, जिसमें सिंध के वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह और सूबाई काबीना के अरकान ने शिरकत की। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि सऊदी अरब और ईरान के वफूद के दौरों के बाद दूसरे मुल्कों के सरमायाकार और गैर मुल्की शख्सियात भी जल्द पाकिस्तान आएंगी। उन्होंने आगे बढ़ने के लिए तमाम सियासी फरीकों पर जोर दिया कि वो आम इंतखाबात में आवाम की जानिब से दिए गए मैंडेट का एहतराम करते हुए अपनी इज्तिमाई सोच इख्तियार करें। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुल्क के लिए काम करने और तलबा और नौजवानों को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी के अज़्म का इजहार किया है। उन्होंने इस अज़्म का इजहार आज कराची में बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के मज़ार पर हाज़िरी के मौके पर किया। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी, वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह और मुख्तलिफ़ इदारों के तलबा भी इस मौके पर मौजूद थे। शहबाज शरीफ ने मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई और फातह ख़ानी की। उन्होंने मेहमानों की किताब में अपने तासुरात दर्ज किए। उन्होंने मुसलमानों के अलग वतन के हसूल के लिए बर-ए-सग़ीर के अजीम रहनुमा की खिदमात को ज़बरदस्त ख़राज अक़ीदत पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म ने तलबा के हमरा मज़ार क़ायद पर डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का कलाम भी पढ़ा। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि नौजवान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के नज़रियात और अफ़कार की पैरवी करेंगे और मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए उनके इत्तेहाद, ईमान और नज़म के सुनहरी उसूलों पर अमल करेंगे। इससे कबल कराची आमद पर गवर्नर कामरान खान टिसोरी और वज़ीर आला मुराद अली शाह ने एयरपोर्ट पर वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। पाकिस्तान और ईरान ने तिजारत और इक़्तिसादी ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने और दहशत गर्दी के नासूर से निमटने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली इख्तियार करने पर इत्तेफाक किया है। ये बात ईरानी सदर सैयद इब्राहिम रईसी के पाकिस्तान के दौरे के इख्तिताम पर जारी करदा मुश्तरका बयान में कही गई है। बयान के मुताबिक फ़रीक़ैन ने दोनों मुल्कों की इक़्तिसादी तरक्की के मनसूबों के ज़रिए उनकी मुश्तरका सरहदों को अमन की सरहद से खुशहाली की सरहद में तब्दील करने के अज़्म का इआदा किया। बयान में कहा गया है कि दोनों मुल्कों की क़यादत ने बिजली और उसकी तरसीली लाइन्स और ईरान पाकिस्तान गैस पाइप लाइन मनसूबे समेत तवानाई के शोबे में ताउन की अहमियत का भी इआदा किया। दोनों मुल्कों ने आइंदा 5 साल में अपना बाहमी तिजारती हुजम $10 अरब तक ले जाने पर इत्तेफाक किया। फ़रीक़ैन ने आज़ादाना तिजारती मुआहदे को तेज़ी से हतमी शक्ल देने, सालाना बाहमी मुशावरत के अगले अदवार और मुश्तरका कारोबारी और तिजारती कमेटी और मुश्तरका इक़्तिसादी कमीशन के मुज़ाकरात का 22वां मरहला भी जल्द शुरू करने पर इत्तेफाक किया। उन्होंने इक़्तिसादी और तकनीकी माहिरीन के तबादले और इक़्तिसादी ताउन के फ़रोग़ के लिए दोनों ममालिक के इक़्तिसादी चैम्बर्स के वफूद के तबादलों में तेज़ी लाने पर भी इत्तेफाक किया। दोनों जानिब से इक़्तिसादी और कारोबारी सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए दोनों ममालिक के दरमियान सरहदी तिजारत को मुकम्मल बहाल करने पर भी इत्तेफाक किया गया। मुश्तरका बयान के मुताबिक फ़रीक़ैन ने तस्लीम किया है कि दहशत गर्दी इलाक़ाई अमन व इस्तेहकाम के लिए एक मुश्तरका ख़तरा और इलाक़ाई तरक्की में बड़ी रुकावट है। इस मुश्तरका ख़तरे से निपटने के लिए बाहमी ताउन और पहले से मौजूद इदारों की इस्तेदाद कार बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। दोनों मुल्कों ने तनाज़ा कश्मीरियों के अवाम की उमंगों और बैनुल-अक़वामी कानून के मुताबिक मुज़ाकरात और पुरअमन तरीके से हल करने की ज़रूरत को उजागर किया। दोनों मुल्कों ने गज़ा में महसूर लोगों को बिला रुकावट इंसानी रसाई और फौरी और गैर मशरूत जंगबंदी का मुतालबा किया। उन्होंने मसला फ़लस्तीनी अवाम की उमंगों पर मबनी मुनसिफ़ाना, जामे और पायदार हल के लिए अपनी हिमायत का इआदा किया।
فریقین نے دہشت گردی اور منشیات کی اسمگلنگ سے پاک ایک پرامن، متحد اور خود مختار ریاست نے افغانستان کی ترقی کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کیا۔ انہوں نے بعض ممالک میں اسلاموفوبیا کے بڑھتے ہوئے واقعات کی بھی مذمت کی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ قومی اسمبلی کا اجلاس آج دوپہر 4 بجے اسلام آباد میں پھر شروع ہوگا۔ ایوان میں اہم قومی امور پر بحث اور قانون سازی کی جائے گی۔ پاکستان میں امریکہ کے سفیر ڈونلڈ بلوم نے آج پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی سے ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے پاک امریکہ دو طرفہ تعلقات اور عوامی سطح کے روابط کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا۔ امریکی سفیر نے یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے لاہور سمیت صوبے کے 5 بڑے شہروں میں اپنی چھت اپنا گھر منصوبے کی منظوری دے دی ہے۔ انہوں نے آج لاہور میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کم سے کم لاگت کے ساتھ بہترین گھر بنانے کی ہدایت کی اور ان منصوبوں کو شہروں کے قریب شروع کرنے کی بھی ہدایت کی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ گھروں کے نقشوں کے لیے پاکستان کونسل فار آرکیٹیکٹس اینڈ ٹاؤن پلاننگ سے مشاورت کی جائے گی۔ مظفر گڑھ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج کے طلبہ اور اساتذہ نے ملتان گیریزن میں پاک فوج کے ساتھ ایک دن گزارا۔ اس موقع پر طلبہ کو ملک اور قوم کے لیے پاک فوج کی قربانیوں کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ طلبہ نے عسکری سرگرمیاں بھی دیکھیں اور انہیں خود کار توپ خانے اور فائرنگ کے طریقہ کار کے حوالے سے بھی آگاہ کیا گیا۔ طلبہ کو جنگ کے میدان میں چھوٹے ہتھیاروں اور مواصلاتی نظام کے بارے میں بھی بتایا گیا۔ طلبہ نے پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا اور کہا کہ ہماری فوج دنیا کی بہترین فوج ہے اور ہمیں اس پر فخر ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج کاروبار کے آغاز پر مثبت رجحان دیکھا گیا اور 100 انڈیکس 700 پوائنٹ سے زائد کے اضافے کے ساتھ 72,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں گزشتہ ہفتے سے مثبت رجحان جاری ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے مختلف علاقوں میں پوسٹرز آویزاں کر دیے گئے ہیں جن میں عوام نے بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت کے انتخابات کے ڈرامے سمیت دوسرے اقدامات کی مخالفت کی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق یہ پوسٹرز نوجوانان حریت جموں و کشمیر کی جانب سے آویزاں کیے گئے ہیں جن میں مودی حکومت کی جانب سے نافذ کیے گئے آرٹیکل 370 اور 35A کی منسوخی اور غیر کشمیری ہندوؤں کو ڈومیسائل سرٹیفکیٹ جاری کر کے خطے کی آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کے اقدام کی مذمت کی گئی ہے۔ اقوام متحدہ نے اسرائیل کی وحشیانہ بمباری سے تباہ حال غزہ کے ہسپتالوں سے ملنے والی اجتماعی خبروں سے متعلق شفاف اور قابل اعتماد تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ اقوام متحدہ کے ترجمان اسٹیفن ڈیجورک نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اچھی ساکھ رکھنے والے تفتیش کاروں کو ان مقامات تک رسائی دی جائے اور ان حقائق کو منظر عام پر لانے کے لیے مزید صحافیوں کو بحفاظت کام کرنے کی اجازت ہونی چاہیے۔ موسم محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر خشک جبکہ جنوبی علاقوں میں گرم رہے گا۔ تاہم جنوب مغربی بلوچستان، کشمیر اور بالائی خیبر پختونخوا میں شام اور رات کے اوقات میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 31 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 34، کراچی 35، پشاور 30، کوئٹہ 26، گلگت 27، مری 18، مظفر آباد 29، سری نگر 21، جموں 32 اور لیہ 7 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ سعودی عرب اور ایران کے وفود کے دوروں سے غیر ملکی سرمایہ کاری میں اضافہ ہوگا اور ملکی معیشت مستحکم ہوگی۔ پاکستان اور ایران نے تجارت اور اقتصادی تعاون کو مزید فروغ دینے اور دہشت گردی کے ناصور سے نمٹنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی اختیار کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ سینٹ کے چیئرمین اور امریکی سفیر نے آج اسلام آباد میں ملاقات میں پاک امریکہ باہمی تعلقات اور عوامی سطح پر روابط کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ نے صوبے کے 5 بڑے شہروں میں اپنی چھت اپنا گھر منصوبے کی منظوری دے دی ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج آج 100 انڈیکس میں 700 سے زائد پوائنٹس کے اضافے کے بعد 72,000 پوائنٹس کی نفسیاتی حد عبور کر گیا۔ اقوام متحدہ نے اسرائیل کی وحشیانہ بمباری سے تباہ حال غزہ کے ہسپتالوں سے ملنے والی اجتماعی خبروں سے متعلق شفاف اور قابل اعتماد تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔